नहमदुहु व नुस्सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ उम्मे हुज़ैफ़ा और हम लोग नहव का नेक्स्ट लेसन पढ़ रहे हैं, इस्म इशारा। इस्म मारफा की जो इक़साम हमने पढ़ी उसमें इस्म अलम यानी किसी शय का, किसी चीज़ जगह का नाम, या मारफ़ बिल लाम यानी अलिफ लाम के साथ अटैच हो जाए तो वो इस्म मारफा होगा। तो इसके अलावा जो 3 और किस्में हैं इस्म मारफा की, उसमें ज़मायर हैं, इस्म इशारा हैं, इस्म मौसूला है, और ये इन सब के एराब हम पढ़ेंगे कि ये मबनी होते हैं इसलिए मुहल्लन होते हैं। तो ये तमाम इस्म मारफा अब इंशाअल्लाह ताला हम आज जो पढ़ेंगे वो इस्म इशारा होगा। इसके अलावा इस्म मारफा की मज़ीद जो 2 इक़साम थीं वो इस्म जो मुनादा हो यानी किसी को पुकारा जाए अपनी तरफ मुतवज्जो करने के लिए तो उसको फिर मुनादा कहते हैं, यानी या रजुलन ए आदमी। या फिर नंबर 7 पे वो इस्म मारफा होता है जो इन ऊपर वाली 6 किस्मों में से किसी एक के साथ जिसकी निस्बत जुड़ी होती है या वो उसकी तरफ मुज़ाफ होता है। और सबसे पहले हम पढ़ेंगे इस्म इशारा। इस्म इशारा और उसका अजवा देखते हैं। ये होता क्या इस्म इशारा? किसी शय को मुतय्यन करने या उसकी तरफ इशारा करने के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं और हर ज़ुबान में इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे ये, वो, दिस, दैट, उन अल्फाज को इस्म इशारा कहते हैं। इस्म इशारा जब अरबी ज़ुबान में आएगा एक लफ्ज़ तो वो इस्म होता है, इसलिए उसका अजवा मुकम्मल देखेंगे। वो मारफा होता है, वो मुज़क्कर मुअन्नस के लिए अलग अलग अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। इसी तरह वाहिद, तस्निया और जमा तीनों हालतों में ये पाया जाता है। अब इसका एराब जो अहम बात है वो क्या है? इस्म इशारा मबनी होता है। इस्म इशारा मबनी होता है। मबनी से मुराद है कि ये फिक्स्ड होता है, अपनी बिना पर कायम रहता है, यानी 3 एराबी हालतें जब इस पर आती हैं तो ना इसके आखिर में कोई तब्दीली आती है, ना कोई हरूफ की एडिशन होती है और कोई हरकत एडिशनल इसमें दाखिल नहीं होती। तो वाहिद इस्म इशारा और जमा इस्म इशारा इसी तरह से मबनी रहता है, ठीक है। और इसका एराब फिर कैसे मालूम होगा? एक जुमले के अंदर जो इसका स्टेटस होता है उस वो स्टेटस यानी वो किस हैसियत से उस जुमले में मौजूद है, अपनी लोकेशन और अपनी प्लेसमेंट के एतबार से, यानी अपने मोहल्ले के एतबार से इसका एराब बनाया जाता है। और उस हिसाब से फिर हालत रफ़ा में ये पाया जाए तो मरफू मुहल्लन कहेंगे इसको, हालत नसब में इसे मंसूब मुहल्लन कहेंगे और हालत जर में मजरूर मुहल्लन कहेंगे। इस्म इशारा करीब और इस्म इशारा बईद, इनकी गर्दानें देखिए। गर्दानें यानी ये जो टेबल्स जिसके अंदर इनके अजवा के हवाले से इनको प्लेस किया गया ना, इस टेबल को गर्दान कहते हैं। वाहिद, तस्निया, जमा। वाहिद, तस्निया, जमा ऊपर आएगा, साइड वाले कॉलम में मुज़क्कर मुअन्नस आएगा। हाजा, हाजिही, ये वो 2 लफ्ज़ हैं जो ये के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी दिस के लिए। जैसे अगर हम कहना चाह रहे हैं दिस बुक, ये किताब, तो हाजल किताबु। और अगर हम किसी मुअन्नस चीज़ के लिए कहना चाह रहे हैं जो करीब रखी हुई है, जैसे गाड़ी, सैयारा, तो हाजिहि सैयारतु, ठीक है। तस्निया के लिए रफ़ा नसब जर में ये 2 हालतें लेता है, इनका आखिर तब्दील होता है, आनी आईनी लग जाता है, हाजानी हाजाइनी और हाथ आनी हाथ आईनी, मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए, और मतलब होगा ये दोनों। फिर जमा के लिए एक ही लफ्ज़ है, मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए, हा उलाई। कुरान में मैक्सिमम जो है अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो हाजा, हाजिही और हा उलाई इस्तेमाल हुए हैं। अब बईद देखिए, यानी दूर, दूर के लिए वो या दैट इस्तेमाल होता है। उसी तरह वाहिद, तस्निया, जमा ऊपर आएगा, मुज़क्कर मुअन्नस साइड कॉलम में आएगा। दूर के लिए वो के लिए जो लफ्ज़ होता है ज़ालिका मुज़क्कर और तिलका वाहिद मुअन्नस। जैसे कोई मुज़क्कर चीज़ है जो दूर पड़ी हुई है, वही किताब है, उसको दूर रख लें तो ज़ालिकल किताबु। और अगर गाड़ी दूर रखी हुई है, मुअन्नस है, सैयारा, तो तिलका सैयारतु। तस्निया के लिए जाने का, ज़ैनी का, ताने का, तैनी का, वो दोनों इससे मतलब हो गए। जमा के लिए वो सब, उलाइका, ठीक है। उलाइका जमा के लिए आता है और मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए एक ही लफ्ज़ है।
تو اس کو اسی طرح یاد کرنا ہے. اسم اشارہ قریب حاذا حاذی ہا اولائی، اور تثنیہ حاذانی حاذینی ہاتانی ہاتینی. اسم اشارہ بعید ذالکا تلکا، اور جمع ہو گیا اولائکا. اور تثنیہ کے لیے زانکا زینکا تانکا تینکا. یہ آپ کے دونوں گردانیں ہو گئی اسم اشارہ قریب اور اسم اشارہ بعید کی. پریکٹس کے لیے اسم اشارہ سے جملے بنا دیجئے. جو لفظ جیسے لکھا ہے نکرہ حالت میں اس کو نکرہ حالت میں ہی رہنے دیجیے گا. صرف اس سے پہلے معرفہ اسم لگائیے گا جو اسم اشارہ کا ہے. اگر آپ نے کسی کو قریب بتانا ہے تو حاذا یا حاذہی لگا دیں اکارڈنگلی جنس کے حساب سے. جیسے تفاحن مذکر ہے، آپ نے اس کو قریب بتانا ہے حاذا کے ساتھ کر دیں. یہ ایک سیب ہے یعنی حاذا تفاحن. اگر آپ نے اس کو دور بتانا ہے آپ ذالکا کے ساتھ کر دیں ذالکا تفاحن، مطلب وہ ایک سیب ہے. تو آپ نے ان الفاظ کو اسی طرح نکرہ کی حالت میں تنوین کے ساتھ رہنے دینا ہے، اور اس سے پہلے آپ نے یہ معرفہ اسم لگاتے جانا ہے، اور اپنی مرضی سے قریب یا دور کا کانسیپٹ دیں اور اس کا میننگ لکھیے. طبیبن ڈاکٹر، یدن ہاتھ، یدن جو ہوتا ہے یہ مؤنث ہوتا ہے، اس کے ساتھ مؤنث کا لگائیے صیغہ اسم اشارہ کا. قریب دینا چاہتے ہیں حاذہی لگا دیں، دور کرنا چاہتے ہیں تلکا لگا دیں. ساعتن گولتا ہے مؤنث قیاسی. ہاتف ٹیلی فون کو کہتے ہیں، مذکر لے لیجئے. قدمانی ریا رجلانی، قدمانی دو قدم، دو قدم ہے تو اب یہاں تثنیہ کا لگائیے گا، اور صیغہ آپ کا لگے گا ڈبل پیئر جو ہوتا ہے وہ مؤنث میں جاتا ہے، تو آپ نے اس پہ مؤنث تثنیہ کا صیغہ لگانا ہے، بھلے قریب کا لگا دیں بھلے دور کا. اشجار، اشجار ایک درخت، شجر زیادہ درخت، اشجارن. اور یہ جمع مکسر ہے، جمع مکسر مؤنث ہوتی ہے، اس کے ساتھ مؤنث میں آپ واحد کا صیغہ بھی لگا سکتے ہیں اور جمع کا بھی لگا سکتے ہیں، دونوں چلیں گے. یعنی دور کے آپ نے شجر بتانے ہیں تل کا اشجارن، اور اگر آپ نے قریب کے بتانے ہیں تو آپ ان کو کر لیجئے حاذہی کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں اور ہا اولائی کے ساتھ بھی کر سکتی ہیں. آپ جمع یعنی عدد میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ نے جنس کا خیال رکھنا ہے کہ مذکر ہو تو مذکر اور مؤنث ہو تو مؤنث. جمع مکسر کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو جمع مکسر مؤنث ہوتی ہے تو آپ نے اس کے ساتھ مؤنث ہی اسم اشارہ لگانا ہے، واحد یا جمع. بنتانی دو لڑکیاں، بنتانی دو لڑکیاں ہیں تو اس سے پہلے تثنیہ کا صیغہ لگائیے. ولدانی دو لڑکے، تو ولدانی دو لڑکے ہیں تو آپ اس سے پہلے تثنیہ کا صیغہ لگائیے اسم اشارہ کا اور جملہ بنا دیں قریب یا دور کے لیے، وہ آپ کی چوائس ہے. شمسن مؤنث ہوتا ہے، اس کے ساتھ آپ اسم اشارہ مؤنث لگائیے. قمرن مذکر ہوتا ہے، اسم اشارہ مذکر لگا دیجئے. سیارتن مؤنث ہے، اس کے ساتھ اسم اشارہ مؤنث لگائیے. دراجہ سائیکل کو کہتے ہیں، اس کے ساتھ اسم اشارہ مؤنث لگائیے. طیارتن گولتا ہے، یہ مؤنث ہے، اسم اشارہ مؤنث لگا دیں اور جملہ بنا دیں. کتبن جمع مکسر ہے، جمع مکسر مؤنث ہوتی ہے، اس کے ساتھ آپ مؤنث کا لگائیں گے اسم اشارہ واحد یا جمع. فروسن گھوڑے کو کہتے ہیں، مذکر ہے. کلبن کتے کو کہتے ہیں، یہ بھی مذکر ہے. اور جملن اونٹ کو کہتے ہیں اور یہ بھی مذکر ہے. تو جو مذکر ہے اس کے ساتھ مذکر کے اسم اشارہ لگا دیجئے قریب یا دور کے اور جملے بنا دیجئے، اور اس طرح سے آپ کا کام فنش ہو جائے گا. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.